बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो आज इस वीडियो में जो वैरायटी मैं आपके लिए लेके आया हूँ भाई, JNG का आर्टिकल है। आर्टिकल का नाम है शाही, ठीक है। इसकी वीडियोस शायद आपने पहले भी देखी होंगी। ये हमारे पास अब 2 बंडल रह गए हैं टोटल गिनती के, यानी कि टोटल 6 सेट है। तो आज एतवार है, जो 3-4 दिन है ना वो सारी हम यही लगाएंगे, ठीक है। उसकी वजह ये है कि सर ये गर्मी का और पूरे साल पहने जाने वाला ऐसा कपड़ा है जिसके अंदर पॉलिएस्टर भी कम है। और इस पे ये देखें, मैं सुबह से पहन के आया हूँ। आज सारा दिन लाइट भी नहीं थी, लाइट आई थी शाम को। AC चलाया तो इसकी कूलिंग इधर है ही नहीं। माथे पे फुल पसीना है, खालिद भाई को फुल पसीना है, ठीक है। खालिद भाई ने भी कोई सूट पहना हुआ है ग्रीन कलर, पता नहीं कौन सी वैरायटी है। ये मैंने पहना हुआ है भाई शाही का। आप सब भाई कह रहे थे कि आप हमेशा कहते हो प्लम कलर प्लम कलर, तो भाई ये प्लम कलर है और ये शाही का जो है वो सूट है। ये वाला कलर शेड मैंने पहना हुआ है, ठीक है। ये कलर है जो मैंने पहन रखा है। ये आप सब भाई कहते हैं हर टाइम कि आदिल भाई आपने जो सूट पहना हो उसको जो है ना वो खुद ही दिखाया करें। ये आप देख लो भाई, ठीक है। इसकी चादर बना लो या फिर वैसे ही देख लो, ठीक है। ये सूट पीस आपके भाई ने पहना हुआ। तो इसका जो प्लम कलर है शाही का, ये सबसे बेस्ट है, ठीक है। आप देख लो, ये आपको कलर सारे मैं अभी चेक करवा देता हूँ इसके। ये प्लम कलर है भाई, ये कोबाल्ट ब्लू की शेड है, ये ऑफ वाइट कलर है, ये मेरे पास जिंक है। ये कलर पहन के वीडियो बना चुका हूँ। ये इंशाल्लाह रखा हुआ है, कल पहनेंगे ये परसों। ये भी पहन के वीडियो बना चुका हूँ। आज मैं पहले इसका नेवी पहन रहा था, उसकी वजह यह है कि नेवी बहुत अच्छा लग रहा था, लेकिन मैंने कहा नहीं यार प्लम पहले। ये भी रखा हुआ, इसको भी पहनते हैं। ये भी इस्त्री हुआ था, ठीक है, लेकिन इसको मैंने इस वजह से नहीं पहना। कल ही मैंने रेक्सबर्ग का इसी से मिलता जुलता था 19-20 था, वो फिर इस वजह से ये वाला स्किप किया, ठीक है। ये वाला कलर भी मेरे ख्याल में रखा हुआ है, ठीक है। स्टिच हुआ है, मतलब सिर्फ पहनना है उसको, समझ आ रही। ये वाला कलर आ गया हमारे पास। ये वाला कलर मैं पहन चुका हूँ कि नहीं पहना है मेरे ख्याल में, पता नहीं है भाई इसका भी। ये वाला कलर तो पहन चुका हूँ, ठीक है। ये वाला पहन चुका हूँ मैं। और इस तरह का भी एक सूट पीस रखा हुआ है मेरे पास। अब पता नहीं इस वैरायटी का है किसी और का है, ये नहीं कंफर्म। और आखिर में हमारे पास आ गया डार्केस्ट ग्रे या चारकोल मस्टर्ड रस्ट। ये एक बड़ी अच्छी शेड आ गई हमारे पास, ठीक है। उसके बाद सर ये ग्रीन कलर आ गया, ये वाला कलर शेड आ गया। ये बहुत अच्छा कलर है गर्मी के लिए, ठीक है। ये हमारे पास नेवी ब्लू आ गया, ये ग्रीन आ गया, ये जिंक आ गया, ये ऑफ वाइट आ गया, ठीक है। ऑफ वाइट आप देखें JNG के कितने खूबसूरत ऑफ वाइट होते हैं। ये आ गया कोबाल्ट ब्लू, ये भी बड़ा अच्छा कलर है। जब मैंने पहना था और इस पे हमने कोई और वीडियो बनाई थी, मतलब इसकी नहीं बनाई थी, किसी और वैरायटी की बनाई थी, तो सब भाई पूछ रहे थे कि आदिल भाई ये वाला कलर हमें चाहिए। तो भाई ये आपके सामने ये वाला भाई प्लम कलर मैंने खुद पहना हुआ है, ठीक है। अगर मुझे अच्छा लग रहा है तो आपको भी इंशाल्लाह अच्छा ही लगेगा। और वैसे भी अच्छा कलर है प्लम, ऐसा माड़ा या हल्का कलर नहीं है। बाकी पसीना मुझे आया है, मुझे तो कहीं पे नज़र नहीं आ रहा है कोई वाइट निशान, लेकिन अभी भी जो है वो ये कपड़ा गीला है, मतलब कि इसमें पसीना है। लेकिन ये सर आपको धूप में जाने पे तंग नहीं करेगा, गारंटी के साथ। मैं खुद धूप से होके ही शॉप पे आता हूँ, ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट शॉप पे ही आ गया। आज मैं बाहर भी घूमता रहा, आप ये देखें, ठीक है। ये सारा पसीना आ रहा है और जिस्म पे भी आ रहा है पसीना, क्योंकि सारा दिन हम काम ही करते रहते हैं। ऐसा तो नहीं है AC पे बैठ के तो इंजॉय करते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं, ठीक है। तो सारा दिन काम करते हैं। ये सर सूट पीस आपको ओपन करके चेक करवा रहा हूँ। इसके मेरे पास 5-6 सूट अभी हैं, यानी कि हमारे पास रह 2 बंडल के हैं, बस 6 सेट है। मुझे लगता है इसकी हम सिर्फ एक ही और वीडियो बनाएंगे, अगर बनानी पड़ी तो जब भी बनाऊंगा इसकी इंशाल्लाह एक ही वीडियो बनाएंगे। ये सेकंड लास्ट वीडियो है, इसके बाद एक ही वीडियो हम इस पे बनाएंगे, उसके बाद हम नहीं बनाएंगे, ठीक है। बाकी ये गर्मी का, ये जो अभी गर्मी है, सख्त गर्मी है भाई। इस गर्मी में ठंडे मीठे मौसम में, आगे सर्दी में, आजकल तो आपको पता है सर्दियाँ आती ही नहीं है, लास्ट ईयर तो आई ही नहीं, ठीक है। उसके बाद जब भी मतलब इसको आप पूरा साल एंजॉय कर सकते हो, इसका कोई ताल्लुक नहीं है
کہ بھئی سردی میں رکھ دو، سخت گرمی میں رکھ دو، یہ ہر موسم میں آئیڈیل ہے. اور اس کی سب سے زیادہ پرچیز کی جانے کی جو وجہ ہے نا وہ صرف ایک ہے، وہ کیا ہے؟ ویٹ ڈائنگ. ویٹ ڈائنگ کا آرٹیکل بھائی جان خراب نہیں ہوتا، جتنا مرضی ڈارک کلر آپ لے لیں. اور اس کا بلیک یہ محرم کی وجہ سے سارا ہی ختم ہو گیا. اس میں بلیک بھی ہمارے پاس تھا، 32 تھان تھے، پتہ نہیں کتنے ہمارے پاس، یہ اس کے 32-33 سیٹ تھے، جتنے بھی تھے سب کا بلیک ختم ہو گیا. ٹھیک ہے، ابھی یہ ہمارے پاس ساری ورائٹی آپ کو اوپن کر کے چیک کروا دیتا ہوں بھائی، باقی پرائسز آپ کو بتا دیں. ٹھیک ہے بھائی، باقی اچھا اس کی پرائس وہی سیم ہے، لیکن آپ کو سنگل سوٹ پہ اب ڈیلیوری فری ہے. ٹھیک ہے، اب آپ کو ڈیلیوری بالکل فری ہے. اور اب یہ آپ کو 4000 کا ملے گا. سنگل سوٹ پہ بھی آپ کو فری ڈیلیوری ہے، مطلب سنگل سوٹ پہ بھی آپ کو ڈیلیوری پے نہیں کرنی ہے. یار اس کے سارے کلر نہ اوپن کرو، یہ والا جو اوپن ہے یہ ذرا دکھا دو. آپ دیکھو کیسا خوبصورت ہے. ٹھیک ہے، کلر ماشاءاللہ زبردست کلر ہے اور پہنے ہوئے بہت اچھا لگتا ہے. ٹھیک ہے، یہ آ گیا. اب ہم آپ کو صرف جو ٹاپ کلاس کے کلر ہیں نا اس ورائٹی میں وہ دکھاتا ہوں. سب سے زیادہ اچھا یہ میں نے میرے خیال میں پہنا ہوا ہے. اگر نہیں پہنا ہوا نا تو انشاءاللہ اس کو جو ہے وہ کل ہی کوشش کرتا ہوں، کل ہی پہن کے تو کل ہی اس کی ویڈیو بنا دیتے ہیں. یہ آ گیا ہمارے پاس سر مسٹرڈ والا کلر، لیکن یہ جو کچھ مسٹرڈ ہوتے ہیں نا جو اوٹ پٹانگ ٹائپ اس طرح نہیں، یہ گولڈن سا اس میں ٹچ ہے جس کو کہتے ہیں نا انگلش گولڈ ٹائپ، یہ اس طرح کا مسٹرڈ والا کلر ہے. ٹھیک ہے، انگلش گولڈ کلر ہے یہ والا. اس کو بھی سائڈ پہ کر دو بھائی. تو اس کے علاوہ کون سا اچھا لگ رہا ہے بھائی؟ یہ والا اوپن کر دو، یہ بہت اچھا کلر ہے یہ والا، یہ بھی بہت اچھا، یہ بھی اوپن کر دو. بس یہ چیک کریں بھائی کتنا اچھا کلر ہے. جو بھائی ڈارک نہیں پہنتے وہ یہ پہن لیں. ٹھیک ہو گیا، اس کو بھی رکھ دو بھائی. اچھا یہ اوپن کر دو. یہ جو میں اوپن کروا رہا ہوں یہ میرے بہت فیوریٹ ہے، بہت فیوریٹ ہے. ٹھیک ہے، باقی سارے ہی آپ نے ہم سے پرچیز کیے، ہم نے بھی سارے ہی بیچنے. جو سب سے بیسٹ ہیں وہی دکھا رہا ہوں. یہ گرین کلر بھی اچھا ہے، اس کو بھی رکھ دو بھائی سائڈ پہ. ٹھیک ہے، اچھا جی. اس کے بعد یار یہ کلر کتنا اچھا ہے، اس کو اوپن کر دو. یہ بہت اچھا کلر ہے لیکن اس کو اوپن نہیں کر رہے، اس کو ہم کر رہے ہیں کیونکہ یہ سر کلر بہت زبردست لگتا ہے پہنے ہوئے. یہ جو آپ کے سامنے اوپن ہو رہا ہے اس کو بلو گرے بھی کہتے ہیں، کوبالٹ بلو بھی کہتے ہیں، اسی طرح کا ملتا ہے. بڑا زبردست شیڈ ہے. ٹھیک ہے، یہ جو 1 2 3 4 5 یہ جو 5 میں نے آپ کو اوپن کر کے چیک کروایا نا سر، یہ ٹاپ کلاس کے بھائی. اس کو ذرا کرو سیدھا کرو. ٹھیک ہے، یہ اس کی کلر شیڈ ہے. بس سائڈ پہ کر دو. اسکرین شاٹ لینا ہے جو کلر شیڈ آپ کو پسند ہے اس کا، اور ہمیں جو ہے وہ واٹس ایپ پہ سینڈ کرنا ہے. باقی سب سے پہلے جو ہمارے پاس کلر آ گیا اس کا بھائی ڈارک چارکول. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہمارے پاس یہ آ گیا انگلش گولڈ یا پھر مسٹرڈ کیمل، جو بھی آپ اس کو کہنا چاہیں. یہ سر رسٹ کلر ہے، یہ ایک کلر شیڈ ہمارے پاس آ گیا. اس کے بعد یہ گرین شیڈ آ گیا. اس کے بعد یہ ہمارے پاس ایک شیڈ آ گیا. اس کے بعد یہ بڑا اچھا کلر ہے، یہ جو اوپن کیے ہیں زبردست ہے. نیوی اس کا بہت اچھا ہے. یہ کلر آ گیا، یہ زنک بہت اچھا ہے. اچھا جی، یہ ہمارے پاس آ گیا آف وائٹ. آف وائٹ کو اوپن بھائی کدھر گیا؟ چلا گیا. خالد بھائی کو بھی ایمرجنسی ہے، مجھے لگتا ہے اس نے کوئی سیٹنگ اپنی بنائی ہوئی ہے. سر یہ آف وائٹ ہے، بہت اچھا کلر ہے. ٹھیک ہے، اس کو ہم نے اوپن نہیں کیا لیکن یہ کلر اور یہ کلر بغیر اوپن کیے بہت خوبصورت ہے. یہ سر آپ کو اوپن کر کے چیک کروایا، بہت اچھا کلر ہے اور یہ آپ کے بھائی نے آج پہنا ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا، چیک کر لیں. JNG کا یہ فائدہ ہوتا ہے، ویٹ ڈائنگ کا یہ فائدہ ہوتا ہے، جیسے ہی آپ شرنک کرتے ہیں کپڑے کا جو کلر ہے نا مزید خوبصورت ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، بہت اچھی چیز ہے، یہ دیکھ لیں ایگزیکٹ سیم. باقی چینل پہ نئے بھائی سبسکرائب لازمی کیجیے گا. یہ سارے آپ کے سامنے اوپن کر کے چیک کروا دیے، آپ سمجھ لیں بیسٹ کلر بھی ہر چیز. پرائس آپ کو بتا دی ہے. سنگل سوٹ پہ آج کے دن میں ڈیلیوری بھی فری ہے. تھوڑا سا آپ 6 بنڈل، کیا ہی 6 بنڈل ہوتے ہیں، مطلب 6 منٹ میں بک جاتے ہیں اگر دکانداروں کو بیچ دیں تو. چینل پہ نیا سبسکرائب کیجیے گا. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.